أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। G6 ऑनलाइन कुरान क्लास में आप सब मुतल्लिमात को खुश आमदीद। क्लास का आगाज तिलावत कुरान करीम से करेंगे। मैं एडमिन से गुजारिश करती हूँ कि किसी एक मुतल्लिमा को माइक दीजिए प्लीज। अस्सलामु अलैकुम जी। हमारी पहली मुतालिमा है G62241। G62241। अस्सलामु अलैकुम जी वालेकुम अस्सलाम। जी के शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरान खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। तर्जुमा, बेइंतहा रहम करने वाला और बिन मांगे देने वाला, उसने कुरान की तालीम दी, इंसान को पैदा किया, उसे बयान सिखाया। सूरत रहमान आयत नंबर 2 था 5। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। हदीस मुबारक पेश करने के लिए मैं किसी एक मुतल्लिमा से गुजारिश करूंगी। जी एडमिन प्लीज माइक दीजिए। जी। हमारी अगली मुतालिमा है G62206। अस्सलामु अलैकुम। आपका माइक अनम्यूट है। ठीक है, हम अपनी अगली बहन की तरफ बढ़ते हैं। G62231। G62231। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी प्लीज। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम इन्नका हमीदुम मजीद। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बरोज़े क़यामत आशिक़े कुरान से कहा जाएगा, कुरान पढ़ते जाओ और जन्नत के दर्जात में मंजिल ब मंजिल तरक्की करते जाओ, और इसी तरह खुश इल्हानी और संवार कर पढ़ो जिस तरह तुम दुनिया में खुश इल्हानी और संवार कर पढ़ते थे। तुम्हारी मंजिल जन्नत में वहां होगी जहां तुम आखिरी आयत तिलावत करोगे। फज़ाइल कुरान। ज़ाकल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। यहाँ मैं एक बात क्लियर कर दूं कि यहाँ पर अगर आइन मीम रॉ होता है, इसके साथ अगर वाव आ रहा हो तो हम उमर या उमरू नहीं पढ़ते। उसका मतलब होता है कि अमर, हजरत अब्दुल्ला बिन अमर। तो इसीलिए मैंने वाव का कलर भी थोड़ा लाइट रखा था और उसके ऊपर फतह भी लगाई थी। जब भी साथ में वाव आए तो इसका मतलब है हमने इसको पढ़ना है अमर, अब्दुल्ला बिन अमर। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। ये एक बस जनरल नॉलेज की एक बात थी जिसको मैंने आपके साथ शेयर किया है। बाकी आपकी कोशिश बहुत अच्छी थी, माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ा आपने। जज़ाकुमुल्लाह। इरशाद मुबारक पेश करने के लिए मैं किसी एक शामिला से गुजारिश करूंगी। जी। हमारी अगली शामिला है G6229196। G6229196। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरी आवाज़ आ रही? जी जी बिल्कुल। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इरशाद मुबारक हज़रत खलीफतुल मसीह सादिस रहमतुल्लाह ताला। कुरान शरीफ पढ़ने की असल जिम्मेदारी वालिदैन पर है। औलाद की तरबियत और उसको कुरान करीम पढ़ाने की असल जिम्मेदारी वालिदैन पर है। उन्हें उसके लिए खुदा ताला के सामने जवाबदेह होना पड़ेगा। उनसे सवाल किया जाएगा कि उन्होंने अपनी औलाद को इस नेमत यानी कुरान करीम से जो उन्हें हासिल थी क्यों महरूम कर दिया, हालांकि वो उस नेमत को अपनी औलाद तक पहुंचाने की अहलियत रखते थे। जमाती निज़ाम का ये काम है
کہ وہ انہیں اس طرف متوجہ کرے۔ جماعتی نظام کا یہ کام ہے کہ وہ اس کام کے لیے بعض سہولتیں مہیا کر دے، کیونکہ جب تک جماعتی نظام اس کا معاون نہ ہو، انسان اپنی الجھنوں کو حل نہیں کر سکتا، اور جماعتی نظام تمہاری اس مدد کے لیے تیار ہے۔ وہ تمہیں یہ کہے گا کہ تم پریشان نہ ہو، اگر تم اپنی اولاد کو اپنے اوقات میں سے صرف نصف گھنٹہ اور دے دیا کرو اور انہیں قرآن کریم پڑھا دیا کرو، تو تمہاری یہ پریشانی دور ہو جائے گی کہ تمہاری اولاد قرآن کریم سے بے بہرہ ہے۔ پھر جماعتی نظام کا یہ کام ہے کہ وہ افراد جو فی الواقع اور فی الحقیقت اس قابل نہیں کہ وہ اپنے بچوں کو قرآن کریم پڑھا سکے، ان کے بچوں کو قرآن کریم پڑھانے کا مناسب انتظام کرے۔ خطبات ناصر جلد اول، خطبہ جمعہ 11 فروری 1966۔ جزاکم اللہ، شکریہ، ماشاء اللہ بہت اچھا پڑھا آپ نے۔ یہاں میں ایک کریکشن کر دوں کہ جب ہم خلفاء کے نام لیتے تو جو ہا جو ہوتا ہے یہ یہاں سا کے ساتھ اس کو جوائن کرتے ہیں، تو پڑھتے ہیں خلیفہ حضرت خلیفۃ المسیح الثالث، ہا کو یہ الف اور لام کے ساتھ نہیں بلکہ ٹھیک ہے الثالث۔ جزاکم اللہ، بہت شکریہ۔ ہماری پہلی کلاس میں بھی اور مڈل میں بھی ہم نے کلاس میں کوشش کی تھی کہ ہماری ٹیچرز جو ہیں وہ اسمبلی کا جو مٹیریل ہے وہ ریڈ کریں، تو جب ٹیچرز ہماری پڑھ رہی ہوتی ہیں تو آپ غور سے سنا کریں، کیونکہ وہ کوشش کر رہے ہوتے ہیں ہم کہ جو صحیح پروناؤنسیشن ہے، صحیح تلفظ ہے، اس کے ساتھ ہی ادائیگی کی جائے اور سب بہنوں کو سیکھنے کا مزید موقع مل سکے۔ جزاکم اللہ، بہت شکریہ مائک پر آنے کا، اور ماشاءاللہ بہت اچھا آپ نے پڑھا، الحمدللہ۔ اب میں اپنی ایڈمن سے گزارش کروں گی کہ کلاس کے آداب آپ کے سامنے پیش کریں۔ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی ایک مقدس کتاب ہے، اس لیے اس پیاری کتاب کو پڑھنے کے ضروری آداب ہیں، جیسے باوضو ہونا، تلاوت قرآن کریم کے دوران سر کو ڈھانپنا، پاک و صاف لباس، ایسی جگہ کا انتخاب جو پاک و صاف ہو، جہاں شور نہ ہو اور جہاں روشنی اور ہوا مناسب ہو، تاکہ قرآن کریم پڑھتے وقت کوئی دقت نہ ہو۔ تلاوت قرآن کریم سے پہلے تعوذ ضرور پڑھیں۔ اس کے ساتھ کلاس کی سہولت کے لیے کچھ اور ضروری ہدایات ہیں، جیسے براہ مہربانی اپنی درست شناخت کے ساتھ کلاس میں داخل ہوں، جیسے G6123 جو کہ ہماری ٹیم کی جانب سے آپ سب متعلمات کو ارسال کی گئی ہیں۔ صرف ضرورت کے وقت ہاتھ کھڑا کرنے کے اختیار کو استعمال کریں، اور آپ سب سے نہایت ادب کے ساتھ گزارش ہے کہ کلاس کے دوران اپنا مائک اور کیمرہ بند رکھیں اور اپنی باری پر ہی اپنا مائک آن کریں۔ جزاکم اللہ۔ جزاکم اللہ، بہت شکریہ، ماشاءاللہ۔ قرآن کوئز جو کہ ہم پڑھائے گئے اصولوں کے جو ہمارے قواعد و اصطلاحات ہیں ان پر مبنی ہیں، تو ہم آج کی جو کوئز جو تیار کیے گئے ہیں وہ سیٹ ڈی کے اوپر، جو کہ ہم نے علامات کے بارے میں پڑھا تھا، اور اس سے پہلے جو ہم نے علامت پڑھی تھی وہ سکون کی علامت تھی، اور اس کے بعد جو ہم نے علامت پڑھی اور اس کو جو ریویژن کی، دہرائی کی، وہ ہے تشدید۔ تو تشدید کے معنی ہے مضبوط بنانے کے۔ اسی طرح پھر ہم نے غنہ کے بارے میں پڑھا تھا، غنہ سے مراد ہے ناک سے آواز جاری ہونا، اور چونکہ ہم سکون اور تشدید کے علامات کے بارے میں پڑھ رہے تھے، اس لیے ہم نے ایک یہاں پر یہ بھی کوشش کی کہ اس اصول کو بھی یہاں پر رکھا جائے کہ سکون اور تشدید اگر آ جائیں تو اس جگہ پر کس طرح سے پڑھنا ہے۔ اگر جزم والے حرف کے بعد تشدید والا حرف آ جائے تو جزم والے حرف کو چھوڑ کر تشدید والے حرف کے ساتھ پچھلی حرکت کو ملاتے ہیں، جس طرح یہ آپ کو مثال میں بھی نظر آ رہا ہوگا۔ اور مشدد جو حرف ہے، اگر کسی حرف کے اوپر تشدید آ جائے تو وہ مشدد کہلاتا ہے، اور یہ دراصل دو حروف ہوتے ہیں، پہلا ساکن اور دوسرا متحرک، یعنی کہ پہلا حرف جو ہوتا ہے وہ ساکن ہوتا ہے اور دوسرا جو حرف ہوتا ہے وہ متحرک ہوتا ہے، یعنی تشدید کے اندر دو حروف ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم نے غنہ کے بارے میں پڑھا تھا، غنہ اس آواز کو کہتے ہیں جو ناک کے اندرونی حصے سے خارج ہو، اور یہاں پر ہم نے جو آواز ہے وہ 2 سیکنڈ لمبی ہونی چاہیے، اور پہلے ساکن اور مان بعد متحرک پڑھا جاتا ہے۔ اب میں اپنی ساتھی ٹیچر سے گزارش کروں گی کہ وہ سوال و جواب کا سلسلہ شروع کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
ہم سوال جواب کا سلسلہ شروع کرتے ہیں اور آج کا ہمارا پہلا سوال ہے تشدید کے کیا معنی ہیں؟ جی G622114 G622114 السلام علیکم. السلام علیکم رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی تشدید کے معنی ہیں مضبوط بنانے کے. جی آپ کا جواب درست ہے. تشدید کے معنی مضبوط بنانے کے، اور ہم سامنے ایک خاکے میں بھی اس کی مثالیں دیکھ سکتے ہیں. جزاک اللہ احسن الجزا. شکلہ. ہمارا اگلا سوال ہے تشدید میں کتنے حروف ہیں؟ G62241 G62241 السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی تشدید میں 2 حروف ہوتے ہیں، پہلا ساکن اور دوسرا متحرک. جزاک اللہ احسن الجزا. آپ کا جواب درست ہے. ہمارا سوال نمبر 3 ہے جس حرف پر تشدید کی علامت ہو وہ کیا کہلاتا ہے؟ G622198 G622198 السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی جس حرف پر تشدید ہو اس علامت کو، اس حرف کو مشدد کہتے ہیں. جزاک اللہ. آپ کا جواب درست ہے. ماشاءاللہ. ہمارا اگلا سوال ہے مشدد حرف کی ادائیگی کیسے کی جاتی ہے؟ G62296 G62296 السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مشدد حرف کی جو ادائیگی ہے اس میں اصل میں 2 حروف ہوتے ہیں، پہلا ساکن ہوتا ہے، دوسرا متحرک ہوتا ہے. تو پہلے پر آواز مضبوطی کے ساتھ اس کو پڑھا جاتا ہے، پہلے پہ آواز ٹھہرا کے پھر حرکت پڑھی جاتی ہے. جی آپ کا جواب درست ہے. مشدد حرف کی ادائیگی کے لیے پہلے اس پر مضبوطی سے آواز ٹھہراتے ہیں، پھر اس کی حرکت ادا ہوتی ہے. آپ مثالیں بھی ساتھ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پہ. جزاک اللہ احسن الجزا. اگلا سوال ہے غنہ سے کیا مراد ہے؟ G62206 السلام علیکم. السلام علیکم. کیا آپ ہمیں سن سکتی ہیں؟ آپ کا مائک انمیوٹ ہے. ٹھیک ہے، ہم اپنی اگلی بہن کی طرف بڑھتے ہیں. پھر G62208 G62208 السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی غنہ کے 2 حرف ہیں، نون مشدد اور مین مشدد، اور اس پر آواز کو 2 سیکنڈز کے لیے ٹھہراتے ہیں اور ناک کے اندر سے آواز نکالتے ہیں. جزاک اللہ احسن الجزا. جواب ٹھیک ہے آپ کا. اگلا سوال ہے حروف غنہ کتنے ہیں اور کون کون سے ہیں؟ G62216 ابھی ہماری بہن نے کافی اچھا ایکسپلین کر دیا تو اس میں اس کا بھی جواب آ جاتا ہے. ویسے حروف غنہ 2 ہیں، نون مشدد اور میم مشدد. جی جزاک اللہ احسن الجزا. اگلا سوال ہے غنہ کس آواز کو کہتے ہیں؟ G62216 G62216 السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی غنہ کی آواز ناک کے اندر سے جب آواز کو لمبا کیا جاتا ہے، ناک کے باندھ سے میں جب آواز لمبی کی ہوتی ہے تب اس کو آواز کو غنہ کہا جاتا ہے. جی غنہ اس آواز کو کہتے ہیں جو ناک کے اندرونی حصے سے خارج ہو. جزاک اللہ احسن الجزا. اگلا سوال ہے غنہ کی ادائیگی کیسے کی جاتی ہے؟ G62295 G62295 السلام علیکم. ٹھیک ہے. G62217 G62217 السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.
गुन्ना की आवाज पहले दो हरूफ होते हैं, पहली हरकत पे आवाज नाक से निकाली जाती है, आवाज ठहराई जाती है, और दूसरी हरकत पर आवाज को नाक के अंदरूनी हिस्सा से खारिज किया जाता है, उसको गुन्ना कहते हैं। गुन्ना की आवाज 2 सेकंड लंबी होनी चाहिए, पहले साकिन और मान बाद मुतहरिक पढ़ा जाता है। जी जज़ाकल्लाह जज़ा। हमारा अगला सवाल है, साकिन हरफ के बाद जब मुशद्दद हरफ आता है तो उसे कैसे पढ़ा जाता है? G622109 G622109 अस्सलामु अलैकुम। ठीक है। G622137 G622137 अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। साकिन हरफ के बाद जब मुशद्दिद आ जाए तो साकिन को छोड़ के पिछले हरफ को मुतहरिक हरफ को तशदीद वाले के साथ मिला के पढ़ा जाता है। जज़ाकल्लाह जज़ा। ये आप मिसाल में भी देख सकते हैं, सामने उसका खाका दिखाया गया है। हमारा आखिरी सवाल है, इस लफ्ज की अदायगी कैसे की जाएगी? ये आप लफ्ज देख सकते हैं सामने, इसकी अदायगी हम कैसे करेंगे? G622118 G622118 अस्सलामु अलैकुम। ठीक है। G622203 G622203 अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अदता ये आपने वो जो अभी असूल हम बता रहे थे, साकिन हरफ को छोड़ के, ये देखिए आपको मिसाल के अंदर दिखाया गया है। अब दोबारा से कोशिश करें। अब जी कैसे पढ़ेंगे इसको? अदता इसका ये असूल है कि साकिन हरफ को छोड़ देना है हमने अंदर से, और फिर तशदीद वाले हरफ, मुशद्दद हरफ को पढ़ेंगे। जी कोशिश कर लें एक दफा और जल्दी से। जी कत्ता जी इस तरह इसको कहना है, कत्ता, साकिन हरफ को छोड़ देना अंदर से। मैं इस प्यारे शेर के साथ इस सिलसिले को ख़त्म करती हूँ। जमालो हुस्ने कुरान नूर जाने हर मुसलमान है, कमर है चांद औरों का, हमारा चांद कुरान है। जज़ाकुमुल्लाह हस्नल जज़ा। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह बहुत अच्छा रहा सेगमेंट ये, और माशाल्लाह मुतल्लिमात ने काफ़ी अच्छी तैयारी की हुई थी और मैक्सिमम जो जवाब हैं वो दुरुस्त आए। मैं जो लास्ट पार्टिसिपेंट है उनका भी शुक्रिया अदा करूँगी कि उन्होंने पढ़ने से पहले तावुज़ भी पढ़ा। अल्हम्दुलिल्लाह आपको पता था इस बात का। और साथ साथ मैं ये भी गुजारिश करूंगी कि हमारी पूरी टीम की पूरी कोशिश है कि हमारी जो क्लास है वो ज़्यादा से ज़्यादा आप सबके लिए फ़ायदामंद हो, और किसी न किसी कैटेगरी में हम चाहते हैं कि हमारे मुतल्लिमात किसी न किसी कैटेगरी में शामिल हों, और सर्टिफिकेट्स जो हैं वो उनके लिए हम तैयार कर रहे हैं। तो आपसे यही गुजारिश है कि आप पार्टिसिपेट करें, और गलत या सही आंसर का कोई नहीं, और अगर आपका तलफ़्फ़ुज़ जो है वो अगर इम्प्रूव हो रहा है तो इससे बेहतर और कोई बात नहीं है। लेकिन ये है कि जब हम आपको माइक पर बुलाएं तो प्लीज़ वो मुतल्लिमात जो कि हिचकिचाहट फील करती हैं, महसूस करती हैं कि माइक पे नहीं आना चाहती, हम उनके लिए भी चाहते हैं कि वो माइक पर आएँ और ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की कोशिश करें, और किसी न किसी कैटेगरी में आपको हम चाहते हैं कि हम शामिल रखें। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। अब हम आगे चलते हैं। मुराजातुल कुरान में हम अपने गुज़श्ता असबाक की दोहराई करेंगे, और यहाँ पर हम सेट हैच में नून साकिन और तनवीन के उसूल सीख रहे हैं, जिसमें से हम अब तक जो उसूल पढ़ चुके हैं वो 3 हैं। नून साकिन और तनवीन का इक़लाब,
नून साकिन और तनवीन का इजहार और इसी तरह नून साकिन और तनवीन का इख्फा। तो इकलाब में हमने सीखा था कि इकलाब का मतलब है बदलना, और जब भी नून साकिन और तनवीन हम जब भी हमें नजर आएगा और उसके बाद अगर हमें बा नजर आएगी तो नून साकिन और तनवीन जो है वो मीम में बदल जाएंगे। इसी तरह इजहार का जो उसूल है इसका मतलब है जाहिर करना, यानी क्लियर पढ़ना, वाज़ेह पढ़ना। तो नून साकिन और तनवीन के बाद जब ये 6 हरूफ हल्की हमें नजर आएंगे तो हमने नून साकिन और तनवीन की आवाज को वाज़ेह पढ़ना है, क्लियर पढ़ना है, और इसमें कोई इसको टाइम भी नहीं 2 सेकंड का नहीं देना और गुनने की आवाज भी इसमें शामिल नहीं करनी। लेकिन जब इख्फा आता है, इख्फा का मतलब है छुपाना, तो जब भी नून साकिन और तनवीन के बाद ये 15 जो हरूफ हैं ये हमें नजर आएंगे तो हमने इसकी जो अदायगी करनी है उसमें हमने आवाज जो है हल्के गुन्ने के साथ हमने इसको अदा करना है। यानी कि कौन कौन से हरूफ है? ता, सा, जीम, दाल, जा, जा, सीन, शीन, सौद, दौद, तो, ज़ो, फा, कौफ, कैफ। यानी नून साकिन या तनवीन के बाद अगर इन 15 हरूफ में से कोई आए तो नून साकिन और तनवीन की आवाज को हल्के गुन्ने के साथ अदा किया जाता है, जैसे कि यहाँ नजर आ रहा होगा आपको मिसाल में। और इसमें हमें ये चीज भी ख्याल रखना है कि इख्वा की इस उसूल में तफहीम और तरकीब का ख्याल जो रखना है वो जरूरी है। जैसे अब नून साकिन है और इसके बाद जो एक हर्फ आ रहा है वो मुरक्कक है, यानी कि इसकी जो अदायगी हम करेंगे वो तरकीक होगी, तो हम इसको पढ़ेंगे मिन तबा। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मुखफ़फ़ हर्फ है, तो इसकी जो अदायगी है वो तफहीम होगी, और हम नून साकिन को मोटा और खौफ को हम मोटा पढ़ते हुए पढ़ेंगे मा क़बलिना, सॉरी मिन क़बलिना। तो ये 3 उसूल हम अब तक सीख चुके हैं, इकलाब, इजहार और इख्फा का। और अगला जो हमारा उसूल है वो है इदगाम। तो आज हम जो है क़वाइदुत तरतील में इदगाम का उसूल सीखेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि नून साकिन या तनवीन के 4 उसूल होते हैं, इकलाब, इजहार, इख्फा और इदगाम। और हम पहले पढ़ चुके हैं कि अगर नून साकिन और तनवीन के बाद अगर बा आ जाए तो नून साकिन और तनवीन की आवाज जो है वो मीम में बदल जाती है। और इजहार के बारे में भी पढ़ चुके हुए हैं कि नून साकिन और तनवीन के बाद अगर ये हरूफ हल्की आ जाएं तो हमने इनकी आवाज है नून साकिन और तनवीन की उसको क्लियर पढ़ना है। और इख्फा के उसूल में हमने ये करना है कि जब हमारे पास ये 15 हरूफ हैं, जो कि इसको याद करने के बहुत आसान तरीका ये भी होता है कि एक इकलाब का बा निकाल दें, इजहार की 6 ये हरूफ हल्की जो हमेशा याद करना आसान होते हैं ये निकाल दें, और इसी तरह इदगाम के ये जो हरूफ हैं 6 हरूफ हैं जिसको यरमलून कहते हैं, ये जब निकाल देते हैं तो बाकी ये जो बचती हरूफ जो कि 15 हरूफ हैं, तो जब ये हरूफ आते हैं तो यहाँ पर हमने नून साकिन और तनवीन को हमने हल्के गुन्ने के साथ अदा करते हैं। अब आज का जो उसूल है वो है इदगाम का, इसको हम पढ़ते हैं। इसकी पहचान ये है कि नून साकिन और तनवीन के बाद जब ये 6 हरूफ आ जाएं जिनको याद रखने के लिए यरमलून कहा जाता है, यानी कि या, रो, मीम, लाम, वाव और नून आ जाएं तो इनका हम इदगाम करते हैं। अब हम देख लेते हैं कि इदगाम का मतलब क्या है। इदगाम का मतलब है मुदगम करना। अगर नून साकिन या तनवीन के बाद दर्ज ज़ैल 6 हरूफ में से कोई हर्फ आ जाए तो इस नून के बाद वाले हर्फ इसको नून के बाद वाले हर्फ से मिला दिया जाता है, जिसके नतीजे में बाद वाले हर्फ पर तशदीद आ जाती है। इस तरह नून को बाद वाले हर्फ में मिलाने को इदगाम कहते हैं। और इदगाम की मुतअद्दिद जो है ये मुतअद्दिद तरीक पर होता है। आगे चलते हैं। इदगाम के उसूल को समझने के लिए ये एक छोटा सा हमने खाका बनाया है। इसको अगर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें या इसको समझ लें तो बहुत आसानी रहेगी इस उसूल को समझने के लिए। इदगाम के लिए ये 6 हरूफ होते हैं जिनमें इदगाम किया जाता है, और इनको याद रखने के लिए इसको आसानी के लिए इसको यरमलून कहा जाता है। और इसके बाद इदगाम की 2 अक़साम होती हैं, एक इदगाम नाकिस और एक इदगाम कामिल। इन 6 हरूफ में से ये 4 हरूफ जो हैं ये इदगाम नाकिस में आ जाते हैं और इनको याद रखने के लिए यन्मू कहा जाता है और ये गुन्ना के साथ अदा किए जाती हैं। इन्हीं में से इन 6 में से जो 2 हरूफ हैं वो यहाँ आ जाते हैं, अलग आ जाते हैं, और इनका जो इदगाम है उसको इदगाम में कामिल कहा जाता है और इसको याद रखने के लिए रिल कहा जाता है। और ये जो इदगाम है ये गुन्ना के साथ किया जाता है। अगर आप चाहते हैं इसका कोई स्क्रीनशॉट लेना, आपको हमेशा आसानी रहेगी याद रखने के लिए, तो आप ले सकते हैं। अब हम आगे चलते हैं। नून साकिन और तनवीन का वाव या में इदगाम नाकिस।
नून साकिन या तनवीन के बाद वाव या या हो तो नून को बाद वाले हर्फ में मिलाया जाता है, जिसके नतीजे में बाद वाले हर्फ पर तशदीद आ जाती है। ताहम नून मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं होता, बल्कि हुन्ना की सूरत में इसकी हैसियत किसी हद तक बाकी रहती है। इसलिए इसे इदगाम नाकिस कहते हैं, यानी नून का नाकिस तौर पर बाद वाले हर्फ में मिलना। जैसे कि ये यहाँ पर अमसाल मौजूद है। अब हम ये नून साकिन है और उसके बाद वाव आ गया है, वाव मुशद्दद आ गया है, और जब इसको हम पढ़ेंगे तो नून जो है वो गुनने की आवाज जो है वो यहाँ पर आएगी और इसको हम जोड़ेंगे इसे म्यूं वालिन। और इसी तरह ये अब जा आ जाए तो मैं यकूलु। और नून साकिन या तनवीन की आवाज नाक की जड़ की तरफ जाती हुई गुन्ना की शक्ल में 2 हरकत के बराबर लंबी होती है। अब है नून साकिन या तनवीन का नून या मीम में इदगाम नाकिस। नून साकिन या तनवीन के बाद नून या मीम आ जाए तो ये नून बाद वाले हर्फ में मुदगम हो जाता है, जिसके नतीजे में बाद वाला हर्फ मुशद्दद होता है। जैसे कि यहाँ पर आप मिसाल देख रहे हैं। आवाज नाक की जड़ की तरफ जाती हुई हुन्ने की शक्ल इख्तियार कर लेगी और इसे 2 हरकत जितना वक्त दिया जाता है, जैसे नस्रुम मिनल्लाह। अब है दूसरी जो इसकी इदगाम की जो किस्म है, इदगाम कामिल, यानी नून साकिन या तनवीन का रॉ या लाम में इदगाम कामिल। नून साकिन या नून तनवीन के बाद लाम या रॉ हो तो इस नून को लाम या रॉ में मुदगम कर दिया जाता है। इस तरह लाम या रॉ पर तशदीद आ जाती है। नून पढ़ने के लिहाज से मुकम्मल तौर पर बाद वाले हर्फ में मुदगम होकर अपनी हैसियत खत्म कर देता है, इसलिए इसे इदगाम में कामिल कहते हैं। जैसे नून बिल्कुल मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएगा और इसको हम पढ़ेंगे मिर रब्बिहिम। और अब मैं आगे चलती हूँ और इसमें है कि कुरान करीम के दर्ज है 4 ऐसे अल्फाज हैं जो कि ये जो उसूल हमने आपको बताया था उससे मुस्तस्ना है। इसको हमेशा इजहार के साथ पढ़ते हैं, यानी इसमें गुन्ने की आवाज नहीं आती। ये 4 हरूफ हैं, इनको याद रख लेते हैं। और इनमें हमने इसको जो है इसका जो नून होता है हम हमेशा क्लियर पढ़ते हैं। जैसे अद्दुन्या, सिनवानुन, किनवानुन, बुनयानुन, यानी कि हमें यहाँ इस जगह पर नून साकिन का गुन्ना नहीं करना, नून को वाज़ेह और क्लियर पढ़ना है। और नून साकिन का जब इदगाम होता है तो ये 2 लफ्जों के दरमियान में होता है, यानी कि एक लफ्ज अलहदा, ये 2 लफ्ज है और उसके दरमियान में इदगाम होगा। इसी तरह ये भी देखें, ये एक लफ्ज है और ये एक लफ्ज है, और जो इदगाम होता है ये 2 लफ्जों के दरमियान में होता है। ये भी बात जो है ये नोट रखें। अब मैं एडमिन से गुजारिश करूंगी कि किसी मुतल्लिमा को माइक दीजिए ताकि हम प्रैक्टिस कर लें। जी, G6222202। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी प्लीज ताउज़ के साथ शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सॉरी, गला खराब है। दोबारा कोशिश कर लें। गला खराब है थोड़ा सा, सॉरी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जी माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह। मन यक़ूलु जी मिन निअमतिन। फिर पढ़िएगा इसको। मिन निअमतिन। मुझे ऐसे महसूस हो रहा है यहाँ पर आप मीम की आवाज दे रही हैं। मिन यहाँ पर मिन निअमतिन। मिन निअमतिन। मुझे लगता है कि यहाँ पर आपकी नून के बजाय मीम की शायद मुझे सुनने में गलती लग रही हो, तो हमने गुन्ने की आवाज देनी है, उसको नून के साथ इसको करें। अब आप दोबारा पढ़ें एक दफा। मिन निअमतिन। ठीक है, चलिए पढ़ें आगे। मिम मालिन। जी मिन वालिन। गुड माशाल्लाह। दूसरी लाइन भी पढ़ें। खैरन यरहु। गुड।
يومئذ ناعمة ٹھیک ہے. عذاب مقيم گڈ. رحيم ودود. جی ماشاء اللہ. گڈ. اچھا اب آپ مجھے بتائیں گے ہم نے یہاں پر آپ نے کس اصول کو آپ نے بھی پڑھا ہے؟ نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر یا ہو یرملون میں سے تو یہاں پہ یہ یا والا اصول ہے. جی. مائن اس میں تھوڑی نیزل ساؤنڈ بنتی ہے اور 2 سیکنڈ اس کو ہم نے ٹائم دینا ہوتا ہے. جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. اچھا اب ابھی یہ جو آپ نے ایک جو پڑھا ہے یہاں پہ یہ مثال پڑھی یہ کون سے ادغام؟ ادغام ناقص. ادغام ناقص. اور ادغام ناقص میں کتنے حروف ہوتے ہیں؟ 4 حروف ہیں. جی. یا، نون، میم اور واو. جی ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جزاکم اللہ. بہت شکریہ آپ کا مائک پر آنے کا. جی ایڈمن کسی اور بہن کو مائک دیجیے پلیز. ہماری اگلی مکالمہ ہے G622209. G622209. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی پلیز تعاوض کے ساتھ شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. من یقول جی من نعمت ماشاء اللہ. من مال گڈ. من وال. ماشاء اللہ. اس کو دوبارہ تھوڑا سا کریں. مجھے لگتا ہے تھوڑا سا اور اسٹریس کریں. ٹائمنگ جو ہے تھوڑی سی شارٹ لگی مجھے. من وال گڈ. خیرا یرہ جی. یومئذ ناعمۃ. پھر پڑھیں. یومئذ ناعمۃ. ماشاء اللہ اچھی کوشش ہے. پھر بھی جب آپ اس کو ملا رہے ہوتے ہیں تو کوشش کریں کہ اچھی سے آواز یہاں پہ ٹھہرتی ہوئی آپ کی آئے. پھر ایک دفعہ پڑھیں. یومئذ گڈ. ماشاء ناعمۃ. اللہ. مچ بیٹر مچ بیٹر. آگے. عذاب مقیم. گڈ. رحیم ودود. جی ماشاء اللہ. جی اب آپ مجھے بتائیں گے ہمیں جو آج کا اصول پڑھا ہے ادغام کا تو ادغام میں کتنے حروف ہوتے ہیں جس میں ہم ادغام کرتے ہیں؟ ادغام میں 6 ہیں حروف ماشاء اللہ. جرملون. گڈ. کون کون سے 6 حروف ہیں؟ یا، را، میم، لام، واو اینڈ نون. گڈ. ٹھیک ہے. اور اس میں اور سے 4 ادغام ناقص کے ہیں جی. جنوں جنہیں کہتے ہیں اور لام گڈ. مشدد، را مشدد، رل یہ جو ہے ادغام کامل کے لیٹرز ہیں. گڈ. گڈ. ابھی جو آپ نے جو مثال پڑھی ہیں یہ کون سا ادغام ہے یہاں پہ؟ یہ ادغام ناقص ہم نے کیا. ٹھیک. اور ادغام ناقص کی جو ادائیگی ہے وہ کیسے کی جاتی ہے؟ اس کو جو ہے 2 سیکنڈ مطلب ٹائم دیا جاتا ہے. جی. اور غنہ کی آواز آتی ہے. نون جی. ساکن کی جو ہے اس کو ہم مطلب پورا اظہار سے نہیں پڑھتے بلکہ غنہ کی ساؤنڈ آتی ہے. اس میں 2 سیکنڈ کے برابر ٹائم دیتے جی ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت شکریہ. الحمدللہ. ٹھیک ہے. ایڈمن پلیز کسی اور بہن کو مائک دیجیے. جی. G622208. G622208. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی پلیز تعاوض کے ساتھ شروع کیجیے. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم من جی. ربہم من لدنا. پھر پڑھیں. من لدنا
यहाँ पर थोड़ा स्ट्रेस दें क्योंकि तशदीद है ना, तो जी हमने इसको जी मिल्लदुन्ना गुड, ठीक है, यकुल्लहु अल्लाह, वैलुल लिकुल्लि माशाल्लाह, गफूरुर रहीमुन हाँ, ठीक है, जी यहाँ जी जी, गफूरुर रहीमुन अच्छा, दोबारा इसको पढ़ें। जी आपने यहाँ पे तनवीन को तो सही कर लिया, लेकिन अब पहले आपने जी हा की आवाज अच्छी निकाली थी, लेकिन जी अभी यहाँ पर थोड़ा हो गया, दोबारा इसको पढ़ लें। गफूरुर रहीमुन अच्छा, हा की जो आवाज है ना, ये हलक में थोड़ी सी रगड़ की तरह से आएगी, तो जब भी आप इसको करें तो कोशिश करें कि जैसे हाँ, जो आवाज है आपकी, जैसे हम ग्लासेस साफ करते हैं ना ऐसे, तो जी आप कोशिश करें कि ये वाली आपकी जो आवाज है वो यहाँ से आए। गफूरुर रहीमुन गुड, माशाल्लाह, अच्छी कोशिश है आपकी। आगे फसलामुल लक रऊफुर रहीमुन पूरा टाइम देते हुए आए यहाँ पर। रऊफुर रहीमुन गुड, माशाल्लाह, अच्छी कोशिश है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अभी जो आपने ये मिसाल पढ़ी है, मुझे ये बताएंगे ये कौन सा इदगाम जी है? इदगाम बिला गुन्ना है। इदगाम जी में जी, इदगाम ताम ता यानी कि सॉरी इदगाम में नाकिस और दूसरा होता है इदगाम में कामिल। जी, बिला गुन्ना जिसमें गुन्ना नहीं होता, ठीक है, बिल्कुल जिसमें नून की आवाज बिल्कुल गायब करके गायब कर दिए, ठीक, और लाम मुशद्दिद और रा मुशद्दिद के साथ ही पढ़ते हैं इसको। गुड, माशाल्लाह। नून साकिन और नून तनवीन के बाद अगर रा मुशद्दिद और लाम मुशद्दिद आए हम्म, तो इदगाम बिला गुन्ना होता है, यानी कि कंप्लीट नून की आवाज गायब हो जाती है, मुदगम हो जाती है। जी, ठीक है, जी, अल्हम्दुलिल्लाह, आपने ठीक बताया। इदगाम कामिल भी कह सकते हैं और इदगाम ताम भी कह सकते हैं, वो भी बात ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, आपको पता था। और आपने जो उसूल है उसकी भी सही वजाहत दी है, और पढ़ा भी आपने बहुत अच्छा है, माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका माइक पर आने के लिए। तो अब मैं अपनी साथी टीचर से कहती हूँ कि अगला सेगमेंट शुरू किया जाए। जी, तदरीबुल कवायद का हम अब सेगमेंट शुरू करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جی آج ہم اپنی پریکٹس کا آغاز ورس نمبر 40 سے شروع کریں گے. تو ایڈمن سے گزارش ہے کسی متعلمہ کو مائک دیجیے. جی بالکل، ہماری اگلی متعلمہ ہے G622173. G622173. السلام علیکم. ٹھیک ہے، ہم اپنی اگلی متعلمہ کی طرف کرتے ہیں. G622183. G622183. السلام علیکم. Okay. G622198. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی آپ ورس نمبر 40 کی تلاوت کیجیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما آتیتم سوری دوبارہ پڑھتی ہوں. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة
آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. جی ٹھیک ہے، جزاک اللہ. ٹھیک، ماشاء اللہ آپ نے اچھا پڑھا ہے. ٹھیک ہے، مربلی یربوا، ٹھیک ہے. یہاں پہ مربلی، یہاں پہ کیا اصول ہے جو آج ہی ہم نے جی یہ ادغام میں کامل ہے، وہ جو ہم تنوین والا ورڈ ہے، منون ورڈ کو مشدد ورڈ کے ساتھ ملائیں گے تو نون ساکن کا جو ہے وہ مکمل ادغام ہو جائے گا. ٹھیک ہے، نون ساکن اور نون ساکن یا تنوین کے بعد لام مشدد اور واو مشدد دونوں ہی جی آ example جائے تو ہماری، وہ پھر کامل ادغام ہوتا ہے. جی دونوں پھر ایگزامپل نون ساکن میں پڑھا جاتا ہے. جی تو پڑھنے کے لیے آج سے مکمل طور پر جو ہے وہ بعد والے حروف میں مدغم ہو کر اپنی حیثیت ختم کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، جی بہت اچھا ٹھیک ہے. پڑھا. جی ہماری یہ دونوں ایگزامپل آ گئے اس میں، واو مشدد کی بھی اور لام مشدد کی بھی. جی بالکل. اکیلا بہت شکریہ مائک میں آنے کے لیے. جی اللہ حافظ. السلام علیکم. السلام علیکم. جی ایڈمن سے گزارش ہے کسی اور متعلمہ کو موقع دیجیے. جی بالکل. G62254 السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ ورس نمبر 41 کی تلاوت کیجیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم هل من شرکائکم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. جی ٹھیک ہے، ماشاء اللہ بہت اچھا پڑھا آپ نے. یشرکون پیشین کو آواز کو آپ نے بہت پھیلا کر اچھا پڑھا. اسی طرح میاں شعی، ٹھیک ہے، میاں شعی یہاں پہ بھی پڑھا آپ نے ٹھیک تھا. تو تھوڑا سا ذرا اور شین کی آواز کلیئر ہو جائے. اور ابھی ہم نے جو اصول پڑھا اپنے ساتھی ٹیچر سے، آپ کوئی نشاندہی کروائیں گی یہاں پر اس آیت میں؟ جی آج ہم نے ادغام کا رول پڑھا ہے. فرسٹ لائن میں آیا ہے من یفعل، نون ساکن کے بعد یا آیا ہے، یا مشدد. آپ کی آواز نہیں آ رہی. السلام علیکم، آپ کی آواز چلی گئی ہے. السلام علیکم، آواز آ رہی ہے؟ مائک انمیوٹ ہے، شاید کوئی ٹیکنیکل ٹھیک ہے، وجہ. کوئی بات نہیں. یہاں پہ بس اگزامپل آ گئی ہمارے نون ساکن کے بعد یا مشدد، یا یہ باقی جو 4 حروف تھے ینمو، یا مشدد، وا مشدد، می مشدد، نون مشدد. یاد ہے تو نون کو بعد والے حرف میں لا دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، جس کے نتیجے میں اگر بعد والے حرف پر تشدید آ جاتی ہے اور نون جو ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ ختم نہیں ہوتا بلکہ غنہ کی صورت میں کسی حد تک اس کی آواز باقی رہتی ہے. تو اور اس کو کتنا ٹائم لگاتے ہیں ہم؟ 2 سیکنڈ آواز کو لانا. مجھے لگتا ہے میری آواز کٹ گئی تھی، میں نے یہ سارا رول بتایا تھا. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. نہیں آپ نے پڑھا بہت اچھا ہے، لگ رہا تھا آپ کو پتا ہوگا. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. باقی بہنیں بھی سن لیں نا، اس لیے پھر میں نے بتا دیا تھا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ، جزاک اللہ. جی ایڈمن سے گزارش ہے کسی اور متعلمہ کو موقع دیجیے. جی بالکل. ہماری اگلی متعلمہ ہے G62236
G62236 अस्सलामु अलैकुम। यहाँ पर शामिल होने वाली तमाम बहनों से गुजारिश है कि अगर आपकी आईडी क्लास में पुकारी जाए तो प्लीज अपना माइक अनम्यूट करें। हिचकिचाहट एक नेचुरल फीलिंग होती है, लेकिन हमारी तमाम सर्टिफाइड टीचर्स बहुत ही प्यार और मोहब्बत के साथ आप सबको गाइड करेंगे। हम अपनी अगली बहन की तरफ बढ़ते हैं। G62208 G62208 अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम warahmatullahi wabarakatuh। जी, आप वर्ष नंबर 42 और 43 पढ़िए। जी ठीक है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़हरल फसादु फिल बिर्रि वल बहरि दोबारा से शुरू कर ले। ज़हरल फसादु ज़हरल फसादु फिल बिर्रि वल बहरि ज़हरल फसादु फिल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत ऐदियन नासि लियुज़ीक़हुम बअज़ल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन। कुल सीरू फिल अर्ज़ि फंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल्लज़ीन मिन क़ब्ल कान अक्सरुहुम मुश्रिकीन। जी ठीक है, जज़ाकिल्लाह। फर्स्ट वर्स में आपके लिए पढ़ देती हूँ, उसको जरा सुन लें, क्योंकि आई दिन नास है ना, आपने मुझे लगा जैसे या भी बोल दिया, ये ब्लैक लेटर है, इसको सिर्फ पढ़ने में नहीं है, ठीक है। हाँ जी, लगा था कि वहाँ पे मुझे गलती लगी थी। ठीक है, कोई बात नहीं, ठीक है। आपके लिए पढ़ देती हूँ फर्स्ट वर्स। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ज़हरल फसादु फिल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत ऐदिन नास लियुज़ीक़हुम बअद الذी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन। ठीक है, और नेक्स्ट वर्स में भी कैफ़ कान आक़िबतुल्लज़ीना, क़ाफ जो है वो थिक लेटर है, ठीक है। आक़िबतुल्लज़ीना और लाम को हमने थिन पढ़ना है, सिर्फ लामुल जलाला को हम थिक पढ़ते हैं यहाँ पे, बाकी लाम जो है वो थिन पढ़े जाएंगे। लामुल जलाला में जो दम्मा के साथ और फतह के साथ आता है उसको हम बस फुल माउथ से पढ़ते हैं। जो कसरा के साथ आता है और इसके अलावा बाकी जो सारे नाम है तो उनको हमने थिन पढ़ना है, ठीक है। आक़िबतुल्लज़ीना, ठीक है, ठीक है, जज़ाकिल्लाह, बहुत शुक्रिया माइक पे आने के लिए। और चलते हैं, एडमिन से गुजारिश है किसी और को मौका दीजिए। जी, हमारी अगली मुतालिमा है G6222206 G6222206। अस्सलामु अलैकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी आप वर्स नंबर 44 और 45 की तिलावत कीजिए। जी, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़अक़िम वजहक लिद्दीनिल क़य्यिम मिन क़ब्लि अन यअतिय यौमुन ला मरद्द लहु मिनल्लाहि यौमइज़िन यस्वद्दऊन। मन कफर फअलैहि कुफ्रुह
ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. جی ٹھیک ہے، گڈ. آج جو ہم نے اصول پڑھا ہے وہ آپ مجھے بتائیں گے. یہاں پہ یاتی یوم اللہ، جی یہ ایات یا جو ہے ادغام ناقص ہے. نون ساکن کے بعد اگر یا مشدد آ جائے تو وہاں پہ ادغام ناقص کرتے ہیں اور اس کا ٹائم 2 سیکنڈ کے لیے ہوتا ہے. ہم نے 2 سیکنڈ اس کے اوپر آواز کو ٹھہرانا ہوتا ہے. اور یوم اللہ یہ ادغام تام ہے. نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر لا مشدد آ جائے یا را مشدد آ جائے تو وہاں پہ ادغام تام ہوتا ہے. اس میں سے نون کی آواز مکمل طور پہ ختم ہو جاتی ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا بتایا آپ نے، جزاک اللہ. اور شکریہ مائک میں آنے کے لیے. جزاک اللہ، احسن الجزا. جی ایڈمن سے گزارش ہے کسی اور متعلمہ کو موقع دیجیے. جی بالکل، ہماری اگلی متعلمہ ہے G622202. G622202. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اب ورس نمبر 44 اور 45 پڑھیے. فَأَقِمْ وَجْهَكَ. اوکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدقون. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. لاسٹ والی بھی پڑھنی ہے؟ جی پڑھ لیں. چلے وہ میرا ہینڈ ریز ہے تو مجھے نظر نہیں درمیان میں سے آ رہا. تو اچھا ٹھیک ہے میں پڑھ لیتی ہوں، لیکن اگر ہاں جی ٹھیک ہے اب ٹھیک ہو گیا. لِيَجْزِيَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْ فَضْلِهِ إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. ٹھیک ہے ماشاءاللہ آپ نے اچھا پڑھا ہے. بس کہیں کہیں لام تھوڑا سا ٹھیک ہو گیا تھا، وقف کرتے ہوئے تو ہو گیا تھا، بعد میں آپ نے ٹھیک کر لیا تھا. یوم اللہ. ٹھیک ہے جزاک اللہ، بہت شکریہ مائک میں آنے کے لیے. جی ایڈمن سے گزارش ہے کسی اور متعلمہ کو موقع دیجیے. جی بالکل، ہماری اگلی متعلمہ ہے G622114. G622114. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ ورس نمبر 47 کی تلاوت کیجیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ يُرْسِلَ الرِّيَاحَ مُبَشِّرَاتٍ لِيُذِيقَكُم مِّن رَّحْمَتِهِ وَلِتَجْرِيَ الْفُلْكُ بِأَمْرِهِ وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. جی ٹھیک ہے جزاک اللہ، آپ نے بہت اچھی کوشش کی ہے. یہاں تھوڑا سا میں بتا دوں، أَن يُرْسِلَ الرِّيَاحَ، ٹھیک ہے. وَمِنْ آيَاتِهِ أَن يُرْسِلَ الرِّيَاحَ، اور جب آپ نے دوبارہ ملانا پھر وَلِيُذِيقَكُم، ٹھیک ہے. مُبَشِّرَاتٍ وَلِيُذِيقَكُم مِّن رَّحْمَتِهِ،
اور ولی تجریل فلک، اس کو شاید ہم نے غلط کچھ پڑھا تھا، ولی تجریل فلک بِأَمْرِهِ وَلِتَبْتَغُوا، یہاں پہ کلکلا وَلِتَبْتَغُوا ماڈریٹ کلکلا مِن فَضْلِهِ. ہاں جی. تو جہاں ہم نے پڑھا ہے مبشرات یہاں پہ کیا آج ہم نے جو پڑھا ہے کون سا والا مبشرات و؟ ہاں جی، تنوین کے بعد واو مشدد آ رہا ہے نا، تو یہاں پہ کون سا ادغام کریں گے؟ اس میں ادغام ناقص کریں گے. ٹھیک ہے، تو ان سے پہلے نون ساکن یا تنوین کی آواز کو 2 سیکنڈ غنہ کے ساتھ شامل کی جائے گی اور یہاں تنوین کی پھر ایک حرکت پڑ جائے گی. ہاں جی. تو اور کون کون سے لیٹر ہیں اس میں ادغام ناقص میں واو مشدد کے علاوہ؟ اس میں یا، نون، میم اور واو مشدد. ٹھیک ہے، نون کو پھر بعد والے حرف میں ملا دیا جاتا ہے اور جی. مکمل طور پر جو ہے وہ ختم نہیں ہوتا بلکہ غنہ کی صورت میں اس کی حیثیت باقی رہتی ہے. مبشرات و. ٹھیک ہے، چلیں آج کے ہمارے لیسن کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت چاہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی جزاکم اللہ، بہت شکریہ. دعا کے ساتھ کلاس کو ختم کیجیے پلیز. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم آنس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل والنہار واجعلہ لی حجتا یا رب العالمین. آمین. جزاکم اللہ، بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.